तमाम नाजरीन को आज की वीडियो में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा आसान और कमाल का लाजवाब नुस्खा बताएंगे। अगर दो औरतें हैं या तीन हैं तो फिर ये पैकेट टिक्की भर खा लो, नफस फारिग होने के बाद भी सख्त रहेगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले गुजारिश है, हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल के बटन को जरूर दबा दिया करें ताकि इन आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग हैं जो एक शादी के बाद कभी दूसरी शादी करके बैठे हुए हैं और कभी कभी उन्हें 3 शादियां भी करनी पड़ती हैं। एक ऐसा जबरदस्त किस्म का नुस्खा बता रहा हूं जिनकी 2 शादियां हैं या 3 शादियां हैं या बिल्कुल नल है, जिनकी गुंजाइश ही नहीं है, जिनको पता ही नहीं है कि उज़्व तनासुल मेरे साथ है कि नहीं। एक नुस्खा बता रहा हूं, वो बनाया करें, इससे उनकी जबरदस्त पावर रहेगी। कभी भी मर्दाना ताकत से हाथ नहीं धोएंगे, कभी भी इन मर्दाना ताकत से वो दूर नहीं जा सकते। एक ऐसी ही दवाई जिसका आपको जिंदगी में ऐसी दवाई का पता ही नहीं, जिसका इल्म ही नहीं, वो मैंने अपने तिब्बी नुस्खा जात में से बहुत जबरदस्त चीज पसंद की है, वो मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों, जिनके पट्टे कमजोर हैं, जिनका उज़्व तनासुल पावर में नहीं है, जिनकी नामर्दी है, या एक बीवी से जब दूसरी बीवी आपको बुलाती है, एक से दूसरे दिन या एक रात में दूसरी दफा आप नहीं जाते, उसके खाने से 40 दिन के बाद एक ऐसी ताकत आएगी जिस तरह घोड़े में ताकत आ जाती है। 24 हार्स पावर। 24 पावर किसे कहते हैं? यानी कि वो पावर के जो इंजन होते हैं वो क्या करते हैं, वो जनरेटर इस तरह की पावर इसमें वो होती है। ये मर्दाना ताकत की भी ऐसी ही पोजीशन है जिसमें ताकत रखने वाला बंदा एक अच्छे हार्स को क्रॉस करता है, वो ताकत है। नुस्खे के साथ ये अच्छी अच्छी बातें हम इसलिए बताते हैं, ये बातें पूरी जिंदगी में काम आने वाली होती है। अगर हम इन बातों पर अमल कर लें तो दुनिया और आखिरत के साथ हमारी आधी बीमारी दूर हो जाती है। वीडियो को पूरा देखिएगा। शुक्रिया। अयारी और मक्कारी इस छोटे कंबल की मानिंद है जिससे सर छुपाऊं तो पीर नंगे हो जाते हैं। मौलाना रूमी एक दफा फरमाने लगे कि सब मरकर कब्रों में जाते हैं, लेकिन अच्छा इंसान मरकर लोगों के दिलों में चला जाता है और लोग याद के जरिए इसे जिंदा रखते हैं। जिंदगी इतनी मसरूफ बना लो कि दूसरों के ऐब देखने का वक्त ही ना मिले। इंसान को जब जिंदगी की समझ आ जाती है तो सबसे पहले हंसी गुम हो जाती है। यह जिंदगी आजमाइशों का समंदर है, किसी से लेकर आजमाया जाता है तो किसी को बेतहाशा देकर आजमाया ही तो जा रहा है। बस कहीं सब्र तो कहीं शुक्र की आजमाइश है। इस दुनिया में गरीब का पेट तो भरा जा सकता है मगर अमीर की आंख नहीं भरती। खुश आमदीद शख्स भलाइयों और बुराइयों दोनों को पसंदीदा बताएगा। जो खौफ में मुब्तला है कि हार ना जाए, वो जरूर हार जाएगा। सालगिरह यानी कि साल गिर गया, ये बजाय खुशी के अफसोस की बात है कि जिंदगी का 1 साल कम हो गया। वो जो उठाते हैं दूसरों के किरदार पे उंगलियां, तोहफे में इनको आईने दीजिए। 3 काम ऐसे हैं जिनको करने से इब्न आदम के सारे काम काबू में आ जाएंगे। तुम अपनी मुसीबत का कभी शकवा ना करो और अपनी बीमारी किसी को मत बताओ और अपनी जबान से अपनी खूबियां बयान ना करो और अपने आप को मुकद्दस और पाकीज़ा ना समझो। शाम हो चुकी है, बाजार बंद होने को है और सौदा खरीदा ही नहीं, और ये वक्त की आखिरी पुकार है। बुरे सलूक का बेहतरीन जवाब अच्छा सलूक है और जहालत का बेहतरीन जवाब खामोशी है। अगर आपके सामने कोई गलत या नामुनासिब बात की जाए तो आप इससे ऐसे ना आशना होकर बैठे कि अपने गोया उसकी बात को सुना ही नहीं। दुआएं देने वाले से बढ़कर कोई सखी नहीं और दुआएं समेटने वाले से बढ़कर कोई दौलतमंद नहीं। कुदरत हमेशा इंसान पर इतनी मेहरबान जरूर होती है कि अगर सारी दुनिया इस इंसान से नफरत करने लगती है तो कोई एक जरूर इस पे जान छिड़कता है।
صرف ایک غلطی ہو جانے سے لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ آپ اس سے پہلے کتنے اچھے اور بہترین انسان تھے۔ تم اس شخص کو بھول سکتے ہو جس کی ہمراہی میں تم نے قہقہے لگائے ہوں گے، لیکن اس شخص کو کبھی نہیں بھول سکتے جس کی ہمراہی میں تم نے آنسو بہائے ہوں۔ کچھ رشتوں کو عزت کے ساتھ چھوڑ دینا بے عزتی کے ساتھ رہنے سے بہتر ہے۔ من میں کھوٹ ہو تو دعا، عطا اور محبت تینوں راستہ بدل لیتی ہیں۔ لوگوں کا لوگوں سے مل جانا ہمیشہ حادثاتی نہیں ہوتا، بلکہ تو اس میں اچھا سبق ہوتا ہے یا پھر وہ اچھی نعمت ہوتی ہے۔ اپنے وہ نہیں ہوتے جو آپ کی غلطیوں اور عزتوں کا تماشا بنائیں، بلکہ اپنے وہ ہوتے ہیں جو آپ کی غلطیوں پر پیار، موت، بھروسے، احترام اور ادب کا پردہ ڈالے۔ انسان کو مٹی سے بنے مٹکے کی مانند ٹھنڈا، عاجز اور تکبر سے خالی ہونا چاہیے، جس کا ماضی، حال اور مستقبل سب مٹی ہو۔ تکبر اسے زیب نہیں دیتا۔ انسان کتنا بھی بڑا ہو جائے اپنی پسند کے لوگوں کے لیے جذبات بچوں جیسے ہی رکھتا ہے۔ جب آپ کسی کے راستے میں روشنی کرتے ہیں تو آپ کا راستہ بھی روشن ہو جاتا ہے۔ کسی کا آپ پر اعتماد کرنا آپ کے لیے باعث فخر ہے، تو جب کوئی آپ پر اعتماد کرے تو کوشش کرے اس کے اعتماد کا مان کبھی نہ ٹوٹے۔ دنیا میں اگر کوئی اپنی جگہ بنانی ہے تو سب سے خوبصورت جگہ ہے کسی کی سوچ میں رہنا، کسی کی دعا میں رہنا اور کسی کے دل میں رہنا۔ جب کسی کو تمہاری تکلیف سے تکلیف محسوس نہ ہو تو راستہ بدل لو، ہمیشہ کی تکلیف سے بچ جاؤ گے۔ دولت ایک ایسی تتلی ہے جسے پکڑتے پکڑتے آدمی اپنوں سے دور نکل جاتا ہے۔ جس دل میں ثواب کا شوق اور عذاب کا خوف پیدا ہو جائے، جنت خود اس کی تلاش میں لگ جاتی ہے۔ یہ مت سوچو کون کب کیسے بدل گیا، کتنا بدل گیا، بس یہ سوچو کہ کیا دے گیا، کیا سکھا گیا۔ تعلق توڑنے اور نظر انداز کرنے والوں کو راستہ دیجیے، واسطہ نہیں۔ جب وقت کروٹ لیتا ہے نہ تو بازیاں نہیں، زندگیاں پلٹ جاتی ہیں۔ دو طرح کی محبت انسان کو کبھی غمگین نہیں کرتی، ایک اللہ کی محبت اور دوسری اللہ کے لیے محبت۔ جب انسان کی عقل مکمل ہو جاتی ہے تو اس کی گفتگو مختصر ہو جاتی ہے۔ نسخہ نوٹ فرما لے۔ زعفران 4 ماشا، مستگی رومی 2 ماشا، سلجیت 4 ماشا، لونگ 4 ماشا، اقرقرہ اور مشک 1 تولہ۔ زندگی میں کبھی سلوٹ کرو گے اگر میرے اللہ نے چاہا تو، اگر میرے اللہ نے نہیں چاہا تو اس طرح کی اچھی دوائی کوئی بھی نہیں بتائے گا۔ فقیرانہ آئے صدا کر چلے، تم میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے۔ یہ وہ چیز ہوتی ہے، یہاں بہت کم لوگ ایسے زندگی میں ایسی چیزیں بتاتے ہیں۔ مردانہ طاقت کے حساب سے اس کو پیس کے رکھیں۔ مشک آخر میں ڈالیں، لیکن مشک وہ ہو جو 1 نمبر ہو۔ 1 نمبر کوئی اللہ کا بندہ ملے تو ان سے مشک حاصل کرے، اور 3 حکیموں کو چیک کروائیں تو پھر مشک اگر آپ کو وہ کہے کہ ٹھیک ہے تو پھر وہ ڈال دے۔ اس مشک کو جب ڈالیں گے آخر پہ ڈالیں، اس کی چھوٹی چھوٹی گولیاں بنائیں، اور گولی بنانی ہے دانہ مونگی کے دانے کے برابر، ٹھیک ہے؟ 1 دانہ شام 4 بجے آپ ٹھنڈے دودھ سے کھایا کریں گے، لیکن وہ لوگ استعمال کریں جو شادی شدہ ہے۔ جو شادی شدہ نہیں ہیں پلیز اسے ہاتھ نہ لگائیں، کیونکہ یہ آپ کے بس کا روگ نہیں ہے۔ تھوڑی سی مہنگی دوائی ہے لیکن آپ کے لیے اچھی ہے۔